औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। ये खास बात तो हर कोई जानता है कि शैतान मरदूद ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तकब्बुर की वजह से सजदा ना किया और अल्लाह ताला की नाफरमानी की, तो वो अल्लाह ताला की बारगाह से हमेशा हमेशा के लिए मरदूद हो गया और लानत का तोप उसके गले में डाल दिया गया। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि इस दुनिया में जितने भी गुनाह होते हैं उन तमाम गुनाहों के पीछे इस लानती मरदूद शैतान का हाथ होता है, क्योंकि ये बदबख्त शैतान इंसान को बुराई पर उकसाता है। बदबख्त खुद तो जहन्नम में जाएगा, लेकिन इसकी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को गुनाहों के अंदर मुब्तला करके उनको भी जहन्नम का मुस्तहिक बना दिए। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक ताला ने इसकी शक्ल सूरत को कैसा बना दिया, ये दिखने में कैसा नज़र आता है और इसकी शक्ल सूरत कैसी है। और जब अल्लाह ताला इसको दर्दनाक अजाब देगा और इसको जहन्नम की कौन सी खौफनाक वादी के अंदर रखा जाएगा, क्या अल्लाह तबारक ताला शैतान मरदूद को कभी माफ़ी का मौका भी देगा या नहीं? इन तमाम सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपके इल्म के अंदर भी इजाफा हो सके। क़यामत के दिन आग की एक खौफनाक कुर्सी बिछाई जाएगी और इस कुर्सी पर शैतान मरदूद को बिठाया जाएगा। शैतान मरदूद जैसे ही खौफनाक और हौलनाक कुर्सी पर बैठेगा तो गधे जैसी हाल में आवाज़ निकालेगा। इस वक्त तमाम शयातीन और कफार इसकी गधे जैसी हौलनाक आवाज़ सुनकर जमा हो जाएंगे और शैतान इस दिन इन लोगों से कह रहा होगा, है जहन्नमियों, आज तुमने ये कैसा पाया जो तुम्हारे रब ने तुमसे वादा किया था। तो जहन्नमी कहेंगे, अल्लाह तबारक व ताला का वादा हक है। फिर शैतान जहन्नमियों से कहेगा कि आज भी मैं अल्लाह तबारक व ताला की रहमत से मायूस हो गया। इसके बाद अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि शैतान मरदूद को इसकी इत्तबा करने वाले लोगों को लोहे के गर्दों से मारे। चुनाचे अल्लाह तबारक ताला के हुक्म के मुताबिक शैतान मरदूद को लोहे के गर्दों के साथ मारा जाएगा और इसकी दर्दनाक सज़ा दी जाएगी। और जब शैतान मरदूद को लोहे के गर्दों के साथ मारा जाएगा तो शैतान मरदूद 40 साल तक जहन्नम के अंदर गिरता रहेगा और कभी भी शैतान को जहन्नम से बाहर निकलने का हुक्म ना मिलेगा। और जब शैतान मरदूद को इस खौफनाक कुर्सी पर बिठाया जाएगा और इसके गले में लानत का तोग डाल दिया जाएगा, उस वक़्त अल्लाह तबारक ताला सज़ा देने वाले फरिश्तों का हुक्म देगा कि शैतान मरदूद को घसीट कर इस कुर्सी से उतार दो और जहन्नम में डाल दो। इस वक़्त सज़ा देने वाले फरिश्ते शैतान मरदूद को पकड़कर कुर्सी से उतारने की कोशिश करेगी, लेकिन वो फरिश्ते मरदूद को इस कुर्सी से ना उठा सकेंगे। फिर अल्लाह ताला हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को 80,000 फरिश्तों के साथ मिलकर शैतान मरदूद को कुर्सी से उतारने का हुक्म देगा, लेकिन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी इस बात पर कादर ना होंगे कि वह शैतान मरदूद को इससे उतार दे। फिर इसके बाद अल्लाह ताला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को और इसके बाद हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को ये हुक्म देगा कि शैतान मरदूद को पकड़कर कुर्सी से नीचे उतार दो। इस वक़्त हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम के साथ 80,000 फरिश्ते होंगे, मगर इसके बावजूद भी ये दोनों जलीलुल कद फरिश्ते इस बात पर कादर ना हो सकेंगे कि वो शैतान मरदूद को कुर्सी से नीचे उतार सके। इसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा,
میں نے جس قدر فرشتوں کو پیدا کیا ہے اس سے دگنے بھی اگر اس کام پر لگا دوں تو وہ تمام فرشتے شیطان مردود کو اس کرسی سے نیچے نہ اتار سکے گی، کیونکہ جب تک لعنت کا توق شیطان مردود کے گلے میں ہے تب تک کوئی بھی شیطان مردود کوئی اس کرسی کو ہلا نہ سکے گا۔ پیارے دوستو، اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ شیطان مردود کے گلے میں جو لعنت کا توق ہے وہ کس قدر ہولناک اور عبرتناک ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب شیطان مردود کو جہنم کے اندر دردناک عذابات دیے جا رہے ہوں گے تو اس وقت شیطان مردود سے پوچھا جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب کیسا ہے، تو اس وقت شیطان مردود کہے گا کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب شدید ترین عذاب ہے۔ چنانچہ اس وقت شیطان مردود کو بتایا جائے گا کہ حضرت آدم علیہ السلام تو جنت میں، تیرے پاس اب بھی وقت ہے، تو حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے تاکہ تجھے معافی مل جائے۔ تو اس وقت شیطان مردود اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہونے کے باوجود حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دے گا۔ اس بات پر شیطان مردود کو دوسرے جہنمیوں کے مقابلے میں 70,000 گنا دردناک اور شدید عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ شیطان مردود کو ہر 1,00,000 سال کے بعد جہنم سے باہر نکالے گا اور حضرت آدم علیہ السلام بھی جنت سے باہر تشریف لائے گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان مردود کو حکم دے گا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرے اور معافی حاصل کرے، مگر یہ بدبخت اور خبیث اس وقت بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے انکار کر دے گا اور حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرے گا۔ پھر اسی طرح دوبارہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اس کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ شیطان مردود کو جہنم کے سب سے خوفناک اور ہولناک وادی کے اندر رکھا جائے گا اور اس کو دوسرے جہنمیوں کے مقابلے میں 70,000 گنا زیادہ عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ تمام فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرے، تمام فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا، لیکن شیطان مردود نے تکبر اور حسد کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی۔ اللہ تعالیٰ نے اس نافرمانی کی وجہ سے اس بدبخت شیطان کو جانور کی شکل کے اندر تبدیل فرما دیا اور خنزیر کی طرح کر دیا۔ اس کا سر اونٹ جیسا اور اس کا چہرہ بندر کی طرح ہے، اس کی دونوں آنکھیں کبوترے چہرے پر پھٹی پھٹی نظر آتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی نتنی کھلے لوٹا ہو، اس کے ہونٹ بیل کے ہونٹوں کی طرح ہے اور اس کی داڑھی خنزیر کے دانتوں کی طرح باہر نکلی ہوئی ہے اور اس کی داڑھی میں 7 بال ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی نافرمانی کی وجہ سے اس کی شکل تبدیل کرنے کے بعد اس کو جنت سے باہر نکال دیا اور لعنت کا توق اس کے گلے میں ڈال کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شیطان مردود قرار دے دیا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب شیطان مردود نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اس پر بدبخت عذاب آ گئے تو اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام رو پڑے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کیوں روتے ہو؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، ہم تیری طرف سے بدبخت ہی آ جانے پر اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے، ہم تیری ذات سے ڈرتے ہیں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ایسے ہی ڈرتے رہو اور میری طرف سے بے فکری اختیار نہ کرنا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والی زندگی اور ایمان پہ موت فرمائے، آمین۔